فخر مدثر کی فخر قدیر کی فخر سونے کے علاوہ تیار رہو جی یہ جج صاحبان دی ولی دے پڑھ جی منظور خان انہاں دا پنجواں سوار تیار رہے بھائی تھامر کرو میں گھوڑے پجامہ جی انڈی دے خیال جی ماشاءاللہ جی نواب خان پاکستان دے سوار ہو جی سردار خان کے فرانی سے باغ کے جج نے زمادی پہلی کال جی ماشاءاللہ جی انہاں دا سنگل سوار ہو سی جناب خان منظور خان گھوڑا سوار پہلی بچی گھوڑا فخر بابا سردار خان جی بسم اللہ چار سوار ہو جی بسم اللہ جی حاجی ورگ ریاض علی تھوڑے سے توجہ استاد کالو رہے توجہ پہلا بیس مقائی برایا لے پہلا دوجہ تریجہ چوتھا عبید اللہ مرال مرید احمد خان کسانی شمشیر احمد مرال فرد یاوڑی خان منظور خان آیا شہباج گوڑا شہباج جی آلومیر مرال خلاف دے تین سوار عبید اللہ مرال مرید احمد خان کسانی شمشیر علی شمشیر احمد مرال آوگی یہ بلوچ کلا بوڑے سرالے سرے دے آوگی اترائے آخری کال بڑی مہربانی شباب حسینی نے زباد کلام جس نے ہمراہ 500 روپیہ سلام لائی انہیں سوار آئے بھائی انہیں سوار آئے شمار جناب عزت باب ڈاکٹر حاجی غلام عیدی خان حاجی فتح شیر جلیل سے اللہ حمید ناصر ماشاءاللہ جی بھائی اگر 4 گھنٹے بجے تو پھل سکتے ہو آئی آئے ماشاءاللہ پہلی گال حاجی ڈاکٹر غلام عیدی خان حاجی فتح شیر جلیل سے بھائی اگے خان اگر خان جبید خان ماشاءاللہ دورو جی بھائی حاجی غلام عیدی خان سے زوردار بولیو سواروں سے جناب اگر خان جبید خان بلوچ خلافت خانشور اگر قبیت خوشی جی زبیر خان نصیر خان اسمیر خان آسے بھائی زوردار بولیو कहीं आते हैं मैं एक बार तेरे को भी अपना भेज देना मैं तेरे ठीक है ठीक خوشحال دمان کلام پہلی گال جی محمدی حیدری آل حماد پٹھان کلام دے سوار
सवार है जनाब मोहम्मद इकराम फलिहार जी मोहम्मद इकराम फलिहार दौड़ जी बाबा घोड़े बाबा जी मोहम्मद हैदरी अलहमाद पठान कलाम के सवार दौड़े जनाब के सामने सरदार शफीक अहमद भाई ये कौनियों भाई बलोच कला बुढ़े सरदे सवार खान अजगर खान बलोच घोड़ा पकड़े बलोच जी माशाल्लाह जुड़ाया भाई सवार है सिर तरह इथों ना वजो ये दिखाए भाई सरदार रोशन जमीर खान सरदार जुमा खान लगारी जी सरदार गुलाम सदी खान के सानी सरदार शेख खान के सानी पहली गॉल भाई कलाम दना सवार दना पहली गॉल भाई महबूब खबर से कुर्सी ने बिलाल बराल जी आखिरी गॉल जा रहे हैं जी सलाम पाकिस्तान का जोहार फ्रेडी कलाब इन्हें दे दो सदोर कोनी अच्छे कोनी इशारा मिला जी यार जी दामन माशाअल्लाह जी खाने के बदला मौलाना साहब दरबार शाह जमाल बुखारी जी मोहम्मद हैदरी अलहमाद पठान कलाम सवार सरदार सलीम खान पठान घोड़ा निकाय मुस्तफा जी मालिक मुख्तियार जनाब घोड़ा अंदाज़े मुस्तफा सरदार शफीक अहमद जी घोड़ा दुआए मुस्तफा जी पहली गॉल जी माशाअल्लाह जी अगू ऑटो भाई किले देखण जी त्रिय सवार विश्व उतरा गाजी में बनी के नाम सवार हाजी माने नदीम उतरा तो बाबू अगवाट वञो भैया अगवाट वञो जिवें इताई कालू तीन कुर्सी घटे यार इन दूसरा गुजारा करे जी बिचारे में वापस पकड़े पाकिस्तान उस्ताद तार हमारा अलवरू कालू थी जी हाजी मरे नदीम उतरा से माशाअल्लाह जी आखिरी काल तनवीर अमाम लोहार मालिक मोहम्मद मौलाना जी माशाअल्लाह हाजी महकुम जैसे बार काल मरदू कामर करो जी ए भाई जैसे बार फरमा रहे हैं मेहरबानी करो भाई हारा से दो गल डी भाई 1 2 3 तीन घोड़े तीन सवार है जी मालिक बुलवाई कलाम से सवार फेरे दे हेलो अच्छा यहाँ पे ना पाए ठीक है पहले सवार मालिक जाफिर कानू मालिक आशिक कानू मालिक इम्तियाज अहमद कानू अच्छा जी ये भी
मलिक फरमाने ज़बान कलाम दे सवार सलीम सरदार खान दस्तानी अब्दुल मजीद कारी दी मलिक शेख दार सैद अल्लाह हमीद नासिर मलिक पहलवान खिलाफ मुक्केबाजी खबरदार मने खुदाबाज पहलवान उन्होंने 4 सवार दौड़ोगी सलीम सरदार खान दस्तानी अब्दुल मजीद कारी शुएब डार हुज़ैफा याज बलोची अच्छा जी कौन है ए सकरेज सवार और सरवार शादी मलिक बिलाल अहमद और मलिक भाई कामन करो आमन दो आखिरी काल हाल यारा वो हाल है अर्सलान को खेल हेरी अल्हम्दुलिल्लाह यार बढ़िया और भाई दे पंजरे लगे खड़े हैं फटे अस्सलाम वालेकुम कैसरानिया नसीब लफ्ज़ सवार सरदार अली खान नबी अहमद खान नुमान खान वाह से बढ़िया थे कैसरानिया नसीब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आवाज तो गड़ी नहीं भाई ये कालों तो गया वाला घंटी जात गया वाला घंटी कितनी भी तो से गया वाला ये उन तो कोई बात मां तो फजर तो मेले ते आया कना आज मां वाला सबई वाला बाल वेदा कर दो ठीक है सूबेदार जनौर पहली गाल हाडी अलादार जनौर चले बस करा से ना ये बैनर दी भाई जड़े के पीछे भाई हट बनो ये यार ये गलत ग्राउंड का ये बंदे पीछे करो और हेलो पीछे भाई पीछे हट इन्हीं बंदी खान उतराना घोड़ा पकड़े उतराना जी खान उतराना घोड़े का नाम उतरा चंदबरगा जी वीरदार खान उतराना घोड़ा अनमोल घोड़ा पकड़े नमो थोड़ा किधर दिखा भैया कौन है
ملک گروہ کے اپنے سردار وسیم خان روزار گھوڑا شہر حاجی عبد الستار سلمان گھوڑا فخر سلمان ابو بکر سواد گھوڑا آقا سوال احمد خان باشر علی ملک سمیل خان ملین خان نوانی سے بہت ممنون اللہ تعالیٰ ذکر گئے خان رواب خان افغان انٹرنیشنل اپنی شاندار کامیابی میں نواب خان افغان 500 روپے سوار سوار سے نہیں کرو کوئی جب نہیں کرو آزاد بابا کلاب انعام اللہ 4 سوار 16 خان احمد اللہ خان سمیع اللہ مدانہ 4 سوار کٹھے ہوگی جیسے سوار اللہ چھوڑو جی اللہ چھوڑو جی اللہ چھوڑو جی بابا انعام اللہ خان 16 خان احمد اللہ خان سمیع اللہ مدانہ محمد افضل محمد شریف خان آباد جی بسم اللہ نسل لشکاری کلاب جی ماشاء اللہ 4 سوار بسم اللہ پہلی گاہ بھائی لشکاری کلاب والے جی بسم اللہ دوانی کلاب سے سوار ہی ماں کوئی نہ بسم اللہ دوانی کلاب کوئی اشارہ اللہ میرا اولاد ہر کے گھری لیکن چتا نہ گھوڑی خان حسین رباط کلاب سے سوار زبان سردار علی خان بھائی لسٹ تھے علی خان علی خان آ جاؤ جی دوستی پہلی پتی گھوڑا جیسا راجا بابا گھوڑا شہباز سردار علی خان کی کامیابی 500 روپے انعام منیر کتنے آنا نمبر لگاؤ
भाई सामान करो सरदार कदीम खान का सूर्य खान महबूब खान पहले 4 सवार इकट्ठे हो रही सरदार अली खान से भाई जोरदार तालियां जोरदार तालियां अली खान मुबारक अली अल्लाह ताला तेरे थोड़े देश में राजा नसीब करे कि आमोद सरदार अली खान जी सवार दुपहरी कॉल भाई के ऐलान सुन के नो इस कलाम तो बाद भाई का आएगी मामली हाजरी यूले लाल जवाब कलाम राय सवार के इधर बोली साहब पीर हिफीज अहमद कुरैशी से ये मानो लगता है आके बनाल खजना ये मलक रोस्ता मुकरा से भोला सावा मोर मलक वसीम बनाल घोड़ा फगले ये मलक साके माची से जी कामिल साहब जी बिस्मिल्लाह माशाअल्लाह सिरे दे जी मोहम्मदी हैदरी झूलेलाल नवाज कलामा पाकिस्तान सरदार माशाअल्लाह जी पास कॉल आखिरी कॉल सवार आईडी गुलाम अब्बास भाई सामन के सवाल माशाअल्लाह बड़ी मेहरबानी जनाब मोहम्मदी फखरे खैबर खान इज्जत अल्लाह हाजी मोहम्मद दारे को जिसने हमारी 500 रुपये हौसला गई ए भाईजान बाहुकम जज साहबान आखिरी कलाम इस तो बाद छट्टे दरो एड़ी कलाम जी फखरे खाने के लफ्ज़ सवार हसन खान गुल खान जी कसानी हसैन के अलावा आखिरी कलाम इस तो बाद छट्टा ए गुल खान है जी फखरे खाने के लफ्ज़ जज मन वादन बजा
सवार माशाल्लाह जी किसानी अलशेन कलाब हाजी अब्दुल अजीज खान उन्होंने सवार स्टॉप खान किसानी घोड़ा घोड़ा प्रिंस तारे कश्मीर खान घोड़ा फकरे कदीर मोहम्मद इकबाल खान किसानी घोड़ा जानू मोहम्मद इकराम खान किसानी घोड़ा गेमराज ए इन्होंने एक सिंगल सवार इमरान छतरी पीछे जोड़े घोड़े आए चाचा साइड ते जी जी इल्ताफ खान के फाने दे 4 लो पहला आलमात तीर तौफीक पठान कला पुलिस बड़ी फकरी छतरी जी ऑडियो शाबाश घोड़ा पे दौड़ रहे जी के घोड़ा शाबाश घोड़ा शाबाश